السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब العالمين। आगाज होता है जी रकू नंबर 7 का आयत नंबर 61 से। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ۔ अल्लाह ताला फरमाते हैं वइद कुलना, और जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो सिवाय इबलीस के सब ने सजदा किया। उसने कहा कि मैं इसको सजदा करूं जिसे तूने मिट्टी से पैदा किया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह हुक्म दिया है कि ए रसूल अपनी कौम के सामने इबलीस की आदम और उसकी औलाद से दुश्मनी का जिक्र करो। यह कदीम दुश्मनी है और इस वक्त से है जब आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म दिया। सब ने सजदा किया और इबलीस ने गरूर करके सजदा करने से इनकार कर दिया। उसने खुद को बड़ा और आदम अलैहिस्सलाम को हकीर जाना। उसने कहा, इब्लीस ने क्या कहा, इब्लीस ने अपनी बड़ाई को देखा कि उसको किस तरह से पैदा किया गया है, आग से, और इस इंसान को मिट्टी से पैदा किया गया है। तो फिर मैं इस मिट्टी के बन इंसान को मैं कैसे सजदा करूं। कतादा ने इन आयात के बारे में कहा कि इब्लीस का आदम से इस चीज पर हसद है जो अल्लाह ताला ने उन्हें इज्जत दी, और उसने कहा कि मैं आग से और ये मिट्टी से बना है। इस तरह तकब्बुर जैसे गुनाह का आगाज हुआ। इस तरह से तकब्बुर जैसे गुनाह का आगाज सबसे पहले जो जो गुनाह किया गया वो तकब्बुर किया गया। तो सईदा आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने के वाक़ये से हमें उस इताअत और नाफरमानी की हकीकत के बारे में सबक मिलता है। वो क्या सबक मिलता है कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का वाक़या ये बताता है कि मानने वाले कैसे होते हैं और ना मानने वाले कैसे होते हैं। फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करते वक्त अल्लाह ताला के हुक्म को देखा और इसकी इताअत कर ली, जबकि इब्लीस ने अल्लाह ताला के हुक्म को नहीं माना। आदम अलैहिस्सलाम को देखा तो उसे महसूस हुआ कि सजदा करने से मैं छोटा हो जाऊंगा और आदम अलैहिस्सलाम बड़े, इसलिए वो सजदा करने में नाकाम हो गया। अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं कौला, अल्लाह ताला फरमाते हैं कौल अरअयतक हादल्लज़ी कररमत अलैया लइन अखरतनी इला यौमिल क़ियामति लअहतनिकन लअहतनिकन्न ज़ुर्रियतहु इल्ला क़लीला। उसने कहा, क्या तूने देखा ये शख्स जिसको तूने मुझ पर फजीलत दी है, यकीनन अगर तू मुझे क़यामत के दिन तक मोहलत देगा तो बहुत थोड़े लोगों के सिवा उसकी पूरी नस्ल को हर सूरत जड़ से उखाड़ फेंकूंगा। यानी इब्लीस ने हसद से कहा, क्या कहा उसने, कि अगर यकीनन अगर तू मुझे क्यामत के दिन तक मोहलत देगा, अल्लाह से कहा उसने कि अगर तू मुझे क्यामत के दिन तक मोहलत देगा तो इसकी पूरी नस्ल को हर सूरत जड़ से उखाड़ फेंकूंगा। नस्ल को उखाड़ फेंकना क्या है, यानी आपको और मुझे दीन से हटा देना। फ- शैतान ने अल्लाह ताला से ये कहा कि तू मुझे मोहलत दे दे कि मैं इस इंसान की नस्ल को ही उखाड़ फेंकूं, जो कि वो नस्ल जब जन्नत में नहीं जाएगी, वो जहन्नुमी बन जाएगी, तो जहन्नुम में रहना और वो किसी काबिल जिक्र बात नहीं होगी। जहन्नुम वालों का कोई नामो निशान नहीं होगा। इसलिए शैतान ने कहा कि "ऐ अल्लाह, तू मुझे अगर मोहलत देगा, क्यामत तक के लिए मोहलत दे, तो मैं इसकी नस्ल को ही उखाड़ फेंकूं, मैं इसकी नस्ल को गुमराह कर दूं, तबाह कर दूं, मैं इन्हें सीधे रास्ते से भटका दूं।" तो इंसान को ये बात समझ लेनी चाहिए कि ये कोई छोटी बात नहीं है। शैतान इंसान की नस्ल को खत्म करना चाहता है, नस्ल कशी करना चाहता है, बहुत थोड़े लोगों के सिवा, इल्ला कलीला। यानी औलाद आदम में से थोड़े से लोग होंगे जो शैतान से दुश्मनी रखेंगे और उसकी बातों को नहीं मानेंगे। बाकी सब के सब शैतान की बात को मानकर शैतान की गिरविदा हो जाएंगे और उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारना शुरू कर देंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह हश्र में फरमाया, जैसे शैतान की मिसाल है जब उसने इंसान से कहा कुफ्र कर, फिर जब
उसने कुफ्र किया तो उसने कहा मैं तुझसे ला ताल्लुक हूँ, यकीनन मैं अल्लाह ताला से डरता हूँ जो तमाम जहानों का रब है। अयाज बिन हमार से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन खुतबा दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा में फरमाया, लोगों, मुझे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि मैं तुम्हें वो बात बताऊं जिससे तुम आगाह नहीं हो, और वो बात अल्लाह ताला ने मुझे आज ही बताई कि मैंने जो कुछ अपने बंदे को अता किया वो इसके लिए हलाल है, और मैंने तमाम बंदों को दीन हनीफ पर पैदा किया था, लेकिन शैतानों ने आकर उन्हें अपने दीन से फेर दिया और मेरे साथ ऐसी चीजों को शरीक करने का हुक्म दिया कि जिनके लिए मैंने कोई सनद नाजिल नहीं की, कोई हुक्म नाजिल नहीं किया। गुनाहों में मुब्तला करना, अगर वो लोगों को काफिर ना बना सके तो ना उम्मीद नहीं होता। यानी अगर इंसान को गुनाहों में मुब्तला ना कर सके तो शैतान ना उम्मीद नहीं होता, उनसे छोटे गुनाह करवा के उनके दिलों में दुश्मनी की काश्तकारी जारी रखता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों सुनो, शैतान इस बात से कतई ना उम्मीद है कि इस शहर में उसकी इबादत होगी, मगर कुछ आमाल जिनको तुम मामूली और हकीर समझते हो उनमें उसकी इताअत की जाएगी और वो उसी से खुश हो जाएगा। शैतान इस बात से ना उम्मीद है कि जजीरा अरब में नमाज पढ़ने वाले उसकी परस्तिश करेंगे, लेकिन उनको एक दूसरे के खिलाफ भड़काकर और वो एक दूसरे के खिलाफ खड़ा करके वो नाउम्मीद नहीं होता, कुछ ना कुछ ऐसे काम करवाता रहता है जिससे वो इंसान को अपने चुंगल पे अपनी अपने हाथ में लिए रखता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान इब्ने आदम की तमाम राहों में बैठता है, चनाचे उसके इस्लाम की राह में बैठता और कहता है, क्या तुम इस्लाम की खातिर अपना और अपने बाप दादाओं का दीन छोड़ोगे? बंदा उसकी बात ठुकरा कर इस्लाम कबूल कर लेता है। फिर वो उसकी हिजरत की राह में बैठता और कहता है, क्या तुम हिजरत की खातिर अपना वतन अपना माहौल छोड़ दोगे? महाजिर की मिसाल उस घोड़े की सी है जो लंबी रस्सी में खूंटे से बंधा हुआ हो। बंदा उसकी बात ठुकरा कर हिज्जत के लिए चल पड़ता है, फिर वो उसकी जिहाद के रास्ते में बैठता और कहता है, जिहाद करोगे तो इसमें नफ्स और माल की परेशानी तो है ही, अगर लड़ाई हुई और तुम मार दिए गए तो तुम्हारी बीवी किसी दूसरे से शादी कर लेगी और तुम्हारा धन दौलत भी ठिकाने लग जाएगी। बंदा उसकी बात ठुकरा कर जिहाद के लिए निकल जाता है। जो शख्स ऐसा करेगा उसको जन्नत में दाखिल करना अल्लाह ताला पर वाजिब है। अगर उसका कत्ल हुआ तो अल्लाह ताला पर वाजिब हो जाता है कि उसको जन्नत में दाखिल करेगा। अगर वो डूब जाए तो अल्लाह ताला पर वाजिब हो जाता है कि उसको जन्नत में दाखिल करेगा। तो इंसान को ये बात समझ लेनी चाहिए कि शैतान हर हर लम्हा हमारे पीछे मौजूद है, और उसका लश्कर कहाँ कहाँ से हम पर वार कर रहे हैं हम नहीं जानते। इसलिए हम सबको इसके लिए शैतान के वार से बचने के लिए, अपने आप को शैतान से बचाने के लिए हर वक्त कोशिश करने की जरूरत है, एक जंग की जरूरत है। अल्लाह ताला के मुखालिफ हर हर चीज में मुखालफत करने वाले वो शैतान के पैरोकार हैं, वो शैतान के लश्कर हैं। एक और बात याद रखिएगा कि अगर कोई शख्स ऐसा ख्वाब देखे जो उसको पसंद हो तो वो अल्लाह ताला की तरफ से होता है। उसे चाहिए कि उस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें और ख्वाब लोगों से बयान करें। और अगर कोई नापसंदीदा ख्वाब देखे तो वो शैतान की तरफ से है, उसे चाहिए कि अल्लाह ताला से पनाह मांगे और ख्वाब किसी से बयान ना करे, क्योंकि इससे कोई नुकसान नहीं पहुंचता। जब तक ख्वाब आपके हाथ में है उस वक्त तक आपको उससे कोई नुकसान नहीं पहुंचता। जैसे ही आपने ख्वाब को बयान कर दिया और जो उसने ताबीर बता दी, तो यकीन जानिए कि वो ख्वाब आपके हाथ से निकल गया। इसलिए अगर कोई ऐसा बुरा ख्वाब देख ले, उसकी ताबीर पूछते ना वो घूमते फिरें। मौत के वक्त शैतान इंसान को झंझोड़ता है,
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौत के वक्त शैतान के वसवसा से पनाह मांगने के लिए दुआ करते थे। और वो दुआ का तर्जुमा क्या है कि वो दुआ क्या करते थे, ए अल्लाह मैं तेरी पनाह चाहता हूँ गर गिर कर हलाक होने, इमारत में दबने, डूबने और जलने से, और तेरी पनाह चाहता हूँ मौत के वक्त शैतान के झंझोड़ने से, और इस बात से कि मैं तेरी राह में पुष्ट दिखाकर मरूं, और पनाह चाहता हूं कि किसी जानवर के डसने से मेरी मौत वाक़ई हो। पैदाइश के वक्त भी शैतान का बच्चे को तकलीफ देना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बारे में फरमाया कि शैतान हर बनी आदम को उसकी पैदाइश के वक्त तकलीफ देता है, जिससे बच्चा चीख उठता है, मगर मरियम और उसका बेटा उससे महफूज रहे। तो याद रखिए कि शैतान हर हर लम्हे इंसान के साथ मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तिहाजा, वो खून जो हैज की मुकर्रर मुद्दत के बाद किसी बीमारी की वजह से जारी रहे वाली औरत से फरमाया था कि शैतान की रगड़ की वजह से होता है। यानी ये बीमारी भी शैतान की वजह से इंसान पर मुसल्लत होती है। ताउन की बीमारी जुनून की वजह से होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में फरमाया कि मेरी उम्मत का खात्मा मैदान जिहाद की नेज़ों और ताउन की बीमारी से होगा। वो वो जिन्नों के कच्चू का नतीजा है। दोनों हालतों में शहादत नसीब होगी। यानी ये भी जुनून है, ये भी शैतान की तरफ से इंसान को इन इन बीमारियों और इन इन चीजों में मुब्तला करना है। इंसान के खाने पानी और घर में शैतान का हिस्सा क्या है कि सईदा हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि जब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किसी खाने में शिरकत करते तो उस वक्त तक अपना हाथ ना बढ़ाते जब तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद शुरू करने के लिए अपना दस्त मुबारक ना बढ़ा देते। एक मरतबा हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक खाने में शरीक हुए, तभी एक लोंडी तेजी से आई, जैसे कोई उसका ताकुब कर रहा हो, और खाने में हाथ बढ़ाने लगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हाथ थाम लिया। फिर एक देहाती इसी कैफियत के साथ आया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका भी हाथ पकड़ लिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाने के वक्त बिस्मिल्लाह ना कहा जाए तो शैतान उस खाने को हलाल समझता है। शैतान खाना हलाल करने के लिए उस लौंडी को साथ लाया था। मैंने उसका हाथ पकड़ लिया, फिर इस देहाती को ले आया ताकि उसके जरिए से खाने को हलाल करे। मैंने उसका हाथ भी पकड़ लिया। कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, इस शैतान का हाथ लोंडी के साथ मेरे हाथ में है। सईदना जाबिर बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपना दरवाजा बंद करो और अल्लाह ताला का नाम लो, बिलाशुबा शैतान बंद दरवाजा नहीं खोल सकता। अगर चिराग बुझाओ और अल्लाह ताला का नाम लो, अपना चिराग बुझाओ तो अल्लाह ताला का नाम लो, अपना बर्तन ढांप कर रखो, खा इस पर इसमें कोई लकड़ी आड़े तौर पर रख दो, और अल्लाह ताला का नाम लो, और अपने मशकीज़ी का तस्मा बांध कर रखो और अल्लाह ताला का नाम लो। हर हर काम करते वक्त अल्लाह का नाम लोगे तो यकीनन शैतान से बच जाओगे, उसका जोर टूट जाएगा। और फरमाया, जब आदमी अपने घर से जाता है और घर में दाखिल होते वक्त और खाना खाते वक्त अल्लाह ताला का नाम लेता है, तो शैतान अपने साथियों से कहता है कि ना तुम्हारे यहाँ रहने का ठिकाना है, ना खाना है। और जब घर में दाखिल होते वक्त अल्लाह ताला का नाम लेता तो शैतान कहता है कि तुम्हें रहने का ठिकाना तो मिल मिल गया। और जब खाते वक्त भी अल्लाह ताला का नाम नहीं लेता तो शैतान कहता है कि तुम्हारे रहने का ठिकाना भी हुआ और खाना भी तुम्हें मिल गया। अब ये आप पर और मुझ पर है कि हम किस तरह से शैतान को कितना हद तक अपने घर के अंदर दाखिल करते हैं। शैतान के फंदे में वो फंसता है जो हक को नजरअंदाज करता है और हक को तस्लीम करने की सूरत में अपनी जात को छोटा महसूस करता है। इंसान अगर शैतान के वसवसों से बचने के लिए अल्लाह ताला की पनाह ले ले तो इंसान के लिए बचाव का रास्ता बन जाता है। हम समझते हैं कि हमें अपनी तरबियत पर गौर व फिक्र करके इस पर इक्तफा कर लेना चाहिए। ऐसा नहीं है। शैतान आपकी तरबियत से कई गुना ज्यादा ताकतवर है। क्यों? कि अल्लाह ताला ने उसको मोहलत दे रखी है कि वो हमारी नस्लों को उखाड़ फेंके। तो याद रखिएगा कि इसमें हरगिज की बात हरगिज नहीं है कि हमें अपनी औलाद पर, हमें आने वाली नस्लों पर, अपने बच्चों पर भरोसा नहीं। यहां पर भरोसे की तो बात ही नहीं।
اللہ رب العزت نے مزید فرمایا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جا پھر ان میں سے جو بھی تیری پیروی کرے گا، تم سب کا پورا پورا بدلہ یقیناً جہنم ہی ہے۔ جو بھی اس کی پیروی کرے گا، کسی بھی معاملے میں جو شیطان کی پیروی کرے گا، اس کا پورا پورا بدلہ جہنم ہے۔ یاد رکھیے گا، اس کا پورا پورا بدلہ جہنم ہے۔ اللہ رب العزت پھر مزید اگلی آیت میں ارشاد فرماتے ہیں وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ وَعِدْهُمْ، اور بہکا دے ان میں سے جن کو تو اپنی آواز سے بہکا سکے، یعنی اور بہکا دے ان میں سے جن کو تو اپنی آواز سے بہکا سکے۔ شیطان کی آواز سے مراد لہو اور لعب کی چیزیں، گانے کی آواز اور باجے ہیں۔ یہ شیطان کی آوازیں ہیں۔ اور بہکا دے ان میں سے جن کو تو اپنی آواز سے بہکا دے۔ بڑی آرام اور سکون سے ہم گانے سنتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو بھی سننے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ وہ شیطان کی آوازیں سن رہے ہیں۔ وہ انسان کو رنگ برنگے گانے باجوں اور اس طرح کی آوازوں کو سنوا کر، شیطانی آوازیں سن کر، جو مسلسل شیطانی آوازیں سن رہا ہو، پھر وہ اللہ کے راستے پر کس طرح چلے گا؟ پہلے شیطانی آوازوں کو سنے گا، آہستہ آہستہ وہ دل میں باتیں گھر کرتی جائیں گی، آہستہ آہستہ اس کے راستے پر بھی چل پڑے گا۔ ہم سمجھتے ہیں کوئی بات نہیں، ہم نمازیں پڑھ رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، ہم نے بچوں کو بھی لگایا ہوا ہے، اگر موسیقی سن ہی لیتے ہیں، گانے سن ہی لیتے ہیں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ اللہ نے قرآن میں فرما دیا اور بہکا دے ان میں سے جن کو تو اپنی آواز سے بہکا دے، یہ اس کی آوازیں ہیں۔ وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ، اور ان پر اپنے سوار اور اپنے پیادے چڑھا لا، اور ان کے مال اور ان کی اولاد میں ان کے ساتھ شریک ہو جا، اور ان سے وعدے کر، اور شیطان انہیں دھوکے کے سوا کوئی وعدے نہیں دیتا۔ اس میں ہر وہ شخص داخل ہے جو نافرمانی کی طرف دعوت دیتا ہے۔ شیطان کی آواز سے مراد ہر وہ پکار ہے جو اسے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر اکساتی ہو، اور یہ آواز عموماً شیطان کے چیلوں سے ہی آتی ہے۔ پھر اس شیطانی آواز میں ہر قسم کا گالی گلوچ، لڑائی جھگڑا، گانا بجانا، موسیقی، راگ، اور ہر طرح کی محفلیں ایسی جو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے خالی ہوں، وہ ساری محفلیں اس میں شامل ہیں۔ ہم کس طرح اپنی اولاد کو، آنے والی نسلوں کو ان محفلوں کا حصہ بننے کی اجازت دے سکتے ہیں؟ اور ان پر اپنے سوار اور اپنے پیادے چڑھا۔ اللہ تعالیٰ اس کے لیے فرماتے ہیں کیا آپ نے دیکھا نہیں کہ یقیناً ہم نے کافروں پر شیاطین بھیج دیے ہیں جو انہیں ابھار رہی ہیں اور خوب ابھار رہی ہیں، جو گناہوں کے لیے پیدل چل کر یا سواری پر جائے، وہ شیطانی لشکر ہے۔ کچھ جن اور کچھ انسان شیطان کے سوار اور پیادے ہیں جو اسے مانتے ہیں۔ سوچئے کہ وہ پیادے ہیں جو اس کے ساتھ سوار ہو کر اس کے راستے پر چل رہے ہیں۔ ہر وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کی معصیت پر سوار ہو کر یا پیدل بھاگ کر دوڑ کر جاتا ہے، شیطان کے سواروں اور پیادوں میں شامل ہے۔ ہم بڑی آرام سے ان سارے معاملات میں بیٹھ کر موویز بھی دیکھ لیتے ہیں، گانے بھی سن لیتے ہیں، اور پھر ہم بڑے ہی آرام کے ساتھ ہم کیا کرتے ہیں، اس سے بڑھ کر ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم کانسرٹس پر چلے جاتے ہیں۔ تو سوچئے کہ یہ ہم اپنی نسل انسانی کو، اپنی آنے والی نسلوں تک یہ چیزیں منتقل کریں گے۔
ہمیں ان چیزوں کو ابھی سے روکنا ہم پر فرض عائد ہوتا ہے۔ سیدنا جابر سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیطان اپنا تخت پانی پر بچھاتا ہے، پھر وہاں سے لوگوں کے پاس فوجی دستے روانہ کرتا ہے۔ یہ روز کی اس کے معاملات دیکھیے گا۔ اس کے نزدیک سب سے معزز فوجی وہ ہوتا ہے جو سب سے بڑا فتنہ گر ہو۔ ایک فوجی آ کر کہتا ہے، میں فلاں کے پیچھے پڑا تھا اور اس سے ایسا ایسا کہلوا کر چھوڑا۔ ابلیس کہتا ہے، میاں تم نے کچھ بھی نہیں کیا۔ پھر دوسرا آتا ہے اور کہتا ہے، میں نے فلاں کو اس وقت تک نہیں چھوڑا جب تک اس کے اور اس کے اہل و عیال کے درمیان پھوٹ نہ ڈال دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تب شیطان اسے اپنے قریب کر لیتا اور کہتا ہے، شاباش، تم کام کے ہو، تم نے بڑا اچھا کام کیا۔ تو شیطان نے اللہ تعالیٰ سے کیا مانگا؟ مہلت مانگی قیامت کے دن تک، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے اس کو کہہ دیا، بے شک تو مہلت دیے گئے لوگوں میں سے ہے، ایسے وقت کے دن تک جو معلوم ہے، یعنی قیامت کے دن تک اللہ نے اس کو مہلت دے دی۔ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ، ان کے مال ان کے ساتھ شریک ہو جا۔ مال میں شیطان کی شراکت سے مراد ہے حرام ذریعے سے مال کمانا اور خرچ کرنا، یعنی وہ مالوں میں بھی شریک ہو گیا۔ والاولادی، اور اولاد میں۔ اولاد میں شرکت کا مطلب یہ ہے کہ اپنی اولاد کو بتوں کے نام پر وقف کر دیا، اولاد کی پرورش غیر اسلامی طریقے سے کرنا، غیر اسلامی نام رکھنا، اولاد کو برے اخلاق کی طرف لے جانا اور اس پر مطمئن ہو جانا۔ بچے غلط کام کر رہے ہیں، غلط تہذیب کو فالو کر رہے ہیں، غلط لوگوں کو، غلط موٹیویشنرز کو سن رہے ہیں، اور ہم اس پر خاموشی اختیار کر لیں۔ والاولادی، اور وہ اولاد میں بھی شریک ہو گیا، ہماری شیطان شریک ہو گیا۔ بڑی سخت آپ لوگوں کے لیے اور میرے لیے آزمائش ہے، آسانی نہیں ہے یہ۔ وعدہم، وعدہم وما یعدہم الشیطان الا غرورا، اور ان سے وعدے کر، یعنی تم ان کے ساتھ سجا سجا کر، اچھے اچھے کر کے جھوٹے وعدے کر۔ یہ شیطان ہے۔ اللہ نے اس کو مہلت دے کر اس کو یہ بھی ساری اختیارات دے دیے کہ وہ ان کے ساتھ اپنے پیادوں میں انسانوں کو شامل کر لے، اپنے سواروں میں شامل کر لے، ان کے مالوں میں شامل ہو جائے، ان کی اولادوں میں شامل ہو جائے، اور ان کے ساتھ وعدے بھی کرے۔ اللہ تعالیٰ نے پھر وہ سارا کچھ کرنے کے بعد یہاں پر وقف آیا، یعنی یہ بات یہاں مکمل ہو گئی، اور پھر اللہ نے آپ کو اور مجھے یہ بھی بتا دیا، وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا، شیطان کا وعدہ سوائے جھوٹ، فریب اور مکاری کے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اس لیے سمجھ لیجیے اس بات کو کہ آپ اور میں اور ہم اپنے آنے والی نسلوں کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں۔ ان عبادی لیس لک علیہم سلطان وکفی بربک وکیلا، میرے بندوں پر بلا شبہ تجھے کوئی غلبہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کو بتا رہی ہیں، میرے بندے کون سے؟ جو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنے اعمال کو ڈھالنے والے۔ اللہ نے کہہ دیا اس موسیقی کو حرام ہے تو انہوں نے اس کو چھوڑ دیا۔ اللہ نے کہہ دیا کہ یہ موسیقی اور یہ گانے بجانے، اللہ نے کہہ دیا کہ یہ شیطان کی کلمات، اس کی باتیں ہیں، تو اس نے چھوڑ دیا۔ اللہ رب العزت نے کہہ دیا، ان عبادی لیس لکم علیہم سلطان، میرے بندوں پر بلا شبہ تجھے کوئی غلبہ نہیں۔ وَكَفَى بِرَبِّكَ وَكِيلًا، اور آپ کا رب ہی کارساز کافی ہے اپنے بندوں کے لیے۔ جو اللہ تعالیٰ پر توکل کرتے ہیں، اللہ ان سب کے لیے کافی ہے، اللہ ان کا دوست ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی کی مثال ہے کہ اس کے پیچھے بڑی تیزی سے دشمن لگا ہوا ہے، تو جب وہ کسی مضبوط قلعے میں داخل ہو جاتا ہے تو اس نے دشمن سے اپنے آپ کو بچا لیا۔ اب اسی طرح بندہ اپنے آپ کو شیطان سے صرف اور صرف ذکر الہی کے ذریعے سے بچا سکتا ہے۔ ذکر الہی زندگی کو اللہ تعالیٰ کے رستے پر چلانے کے لیے بہت ضروری ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا کام ہے، ہم نے ذکر کرنا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو اس ذکر کی عادت نہیں ڈالتے، بس یہ نماز پڑھ لی یہی بہت ہے، نہیں۔
نماز تو فرض ادا کیا، وہ تو لازم تھا ہم پر، لیکن وہ جو ذکر الہی کرنا تھا، اپنے آپ کو شیطان سے محفوظ کرنا تھا، وہ ہم نے چھوڑ دیا۔ ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما۔ تمہارا رب وہ ہے جو تمہارے لیے سمندر میں کشتی چلاتا ہے تاکہ تم اس کے فضل میں سے تلاش کرو، یقیناً وہ ہمیشہ سے تم پر رحم کرنے والا ہے۔ وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ، اور جب سمندر میں تمہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے سوا تم جنہیں بھی پکارتے ہو وہ سب گم ہو جاتے ہیں۔ کیونکہ سمندر ایسا ہے کہ سمندر میں انسان کو خشکی نظر نہیں آتی، زندگی کے آثار کم ہوتے ہیں، وہاں پر موت یقینی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جب سمندر میں تمہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو اللہ کے سوا تم جنہیں بھی پکارتے ہو وہ سب تم سے گم ہو جاتے ہیں۔ فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا، پھر جب وہ تمہیں خشکی کی طرف نجات دیتا ہے تو تم منہ موڑ جاتے ہو، اور انسان ہمیشہ سے بڑا ہی ناشکرا ہے۔ وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا، انسان ہمیشہ سے ہی بڑا ہی ناشکرا ہے۔ أَفَأَمِنْتُمْ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمْ جَانِبَ الْبَرِّ أَوْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا ثُمَّ لَا تَجِدُوا لَكُمْ وَكِيلًا، تو کیا تم اس سے بے خوف ہو گئے ہو کہ وہ تمہیں خشکی کی جانب دھنسا دے؟ یعنی تم خشکی پر آ کر بے خوف ہو گئے کہ اب اللہ تمہیں نہیں مارے گا، تمہیں اللہ تعالیٰ نے نجات دے دی سمندر سے، پانی سے، تو اللہ نے فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ تو تمہیں خشکی پر بھی مارنے پر قادر ہے، وہ تمہیں زمین کے اندر دھسا دے، یا وہ چاہے تو تمہیں پتھراؤ کرنے والی آندھی بھیج دے۔ اللہ تعالیٰ چاہے تو تمہیں اسی طرح سے نیست و نابود کر دے اور اس خشکی پر ہی نیست و نابود کر دے۔ تو کیا تم اس سے بے خوف ہوگے جو آسمان میں ہے، وہ تمہیں زمین میں دھنسا دے تو اچانک وہ ہچکولے کھانے لگے؟ کیا تم اس سے بے خوف ہو گئے ہو جو آسمان میں ہے کہ تم پر پتھراؤ والی آندھی بھیج دے؟ پھر جلد ہی تم جان لو گے کہ کیسا ہے میرا ڈرانا۔ ام امنتم ان يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا، یا تم بے خوف ہو گئے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دوسری بار اس میں لے جائے، پھر تم پر توڑ دینے والی آندھی بھیج دے، پھر وہ تمہیں غرق کر دے اس کی وجہ سے جو تم نے کفر کیا، پھر تم اپنے لیے اس پر ہمارے خلاف پیچھا کرنے والا کوئی نہ پاؤ گے، کوئی مددگار نہ پاؤ گے۔ یعنی کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دوبارہ سمندری سفر پر لے جائے؟ تمہیں لگتا ہے کہ تم زمین پر آ گئی ہو، سمندری سفر سے نکل آئے ہو تو اب تمہیں کچھ مشکل نہیں، تو کیا ایسا ممکن نہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دوبارہ سے سمندری سفر پر لے جائے اور تم پر ایسا طوفان بھیجے جو تمہاری کشتی کو تمہاری ناشکری کی وجہ سے غرق کر دے؟ وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا، اور وہ اس تباہی کے انجام سے نہیں ڈرتا۔ ثُمَّ لَا تَجِدُوا لَكُمْ عَلَيْنَا بِهِ تَبِيعًا، پھر تم اپنے لیے اس پر ہمارے خلاف پیچھا کرنے والے کوئی نہ پاؤ گے، کوئی اپنا حمایتی نہ پاؤ گے۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ، اور بلا شبہ ہم نے یقیناً اولاد آدم کو عزت دی ہے، اور ہم نے انہیں خشکی اور سمندر میں سوار کیا، اور ہم نے انہیں پاکیزہ چیزوں میں سے رزق دیا، اور ہم نے جن کو پیدا کیا ان میں سے بہت سو پر انہیں فضیلت دی، بڑی فضیلت دینا، یعنی جن جن کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو مختلف طرح کی فضیلتیں عطا کی۔
اللہ تعالیٰ نے والبحری سے مراد کیا ہے، اور وحملناہم فی البر، اور ہم نے انہیں خشکی میں سوار کیا، یعنی ہم نے انہیں زمینی سواریاں دی جیسے جانور اور گاڑیاں اور فضائی طیارے، والبحری اور سمندر میں کشتیاں، بحری جہاز پر سوار کروایا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری کی ساری اپنی نعمتیں انسان کو عطا کی۔ وَرَزَقْنَاهُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ، اور ہم نے انہیں پاکیزہ چیزوں میں سے رزق دیا، پاکیزہ چیزوں کا رزق دیا، اور ہم نے جن کو پیدا کیا ان میں سے بہت سوں پر انہیں فضیلت دی، بڑی فضیلت دینا یعنی ہم نے انسان کو تمام مخلوقات پر فوقیت عطا کی۔ تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے انسان کے ماتحت کر دیا۔ اللہ رب العزت نے انسان کو فوقیت عطا کر دی، کس پر؟ ان تمام چیزوں پر۔ اللہ رب العزت نے انسان کے لیے مدد کی۔